दूसरे भी इसकी पासदारी करें। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पाकिस्तान एयर फोर्स की पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, आइन के आर्टिकल 19 में आज़ादी इजहार और इजहार राय की हुदूद मुतय्यन है। जो लोग आइन में दी गई आज़ादी राय की वाज़ेह क़यूद की बरमला पामाली करते हैं वो दूसरों पर उंगली नहीं उठा सकते। हम अपनी आइनी हुदूद से बखूबी आगाह हैं, दूसरों से भी आइन की पासदारी मुकद्दम रखने की तवक्को रखते हैं। गंदम दरामद स्कैंडल की इब्तिदाई इंक्वायरी रिपोर्ट में अहम इंकशाफात वफाकी इदारे गैर-ज़रूरी गंदम इम्पोर्ट करने के जिम्मेदार करार दिए गए। महकमा खुराक पंजाब और पास्को के चंद ऑफिसर्स को भी मशकूक करार दिया गया। 45,65,000 मैट्रिक टन गंदम मौजूद होने के बावजूद 35,87,000 मैट्रिक टन गंदम दरामद की गई। पंजाब में गंदम के ज़खायर 40,47,000 मैट्रिक टन पहले से मौजूद थे। गंदम को 2600 से 2900 फी मन तक दरामद करके 4700 तक फरोख्त किया गया। गंदम का स्टॉक रोक कर मसनूई किल्लत जाहिर की गई। गंदम की दरामद सितंबर 2023 से मार्च 2024 तक जारी रही। पहले स्टॉक में कोई 4.2 मिलियन टन जो है ना वो पड़ी हुई है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा एक कमेटी बनाई है जो 4-5 रोज़ में वो भी बताया कि असल में जो सही रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे आती है। निगरान दौरे हुकूमत में गंदम दरामद हुई जिससे मसला बना। वफाकी वजीर राना तनवीर कहते हैं इंक्वायरी कमेटी ने रिपोर्ट दी है इजाजत से ज्यादा गंदम दरामद की जो नहीं होनी चाहिए थी। उस वक्त गंदम की जरूरत कम है इसलिए खरीदारी भी कम हो रही है। वजीर आजम ने मामले की तह तक पहुँचने का कहा है। तहरीक इंसाफ की किसानों से यकजहती के लिए लाहौर में रैली। अपोजिशन लीडर अहमद खान भच्चर बोले, पंजाब में टिकटॉकर और जाली हुकूमत है, पीटीआई किसानों के साथ खड़ी है। खान साहब ने यह कहा है कि अगर तो कोई डील होगी वो होगी सिर्फ एक से पहले जितने भी सियासी कैदी हैं इस मुल्क में उनको आप रिहा करें। ख़वातीन हमारी हैं पिछले 1 साल से वो अंदर हैं। अपने ज़ात के लिए उनको कुछ भी नहीं चाहिए, ना उनको मुकदमों से इस तरह। वो सिर्फ ये कहते हैं कि जो मुकदमात हैं वो मैं लड़ूंगा, लेकिन इंसाफ की फराहमी होनी चाहिए। बानी पीटीआई अपने लिए कोई रियायत नहीं मांग रहे। उन्होंने कहा है अगर डील होगी तो सियासी कैदियों की रिहाई पर होगी। वो मुकदमात लड़ेंगे लेकिन इंसाफ की फराहमी होनी चाहिए। शिबली फराज के डियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बानी पीटीआई नवाज शरीफ या जरदारी की तरह डील चाहते तो बहुत आसान था। असद कैसर कहते हैं बानी पीटीआई की रिहाई के लिए जद्दोजहद करेंगे, हमारा प्लान है अवाम में जाएं। ऑन अब्बास बोले, बानी पीटीआई ने कहा किसानों के साथ जो हो रहा है वो शर्मनाक है। जब पता था 68 लाख टन गंदम मौजूद है तो इंपोर्ट क्यों की? 85 अरब रुपए का घपला किया गया। साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद की अपीलों पर समाअत। एफआईए प्रोसिक्यूटर ने कहा ये तस्लीम शुदा है, बानी पीटीआई के पास साइफर था। दस्तावेजात की 4 इकसाम है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया, चारों इकसाम में से कोई भी दस्तावेज गुम हो जाए तो क्या जुर्म होगा? कोई दस्तावेज काबिल एहतसाब नहीं, वो गुम जाए फिर तो खैर है ना। क्या साइफर गाइडलाइंस का किताबचा वापस कर दिया? ये ना हो कि फिर हमारे खिलाफ भी एफआईआर हो जाए। एफआईए प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया, जी आपने वो वापस कर दिया है। सिंध हुकूमत सूबे में अमन व अमान की बहाली के लिए सख्त इकदाम कर रही है। एपेक्स कमेटी इजलास में वज़ीर आला का इज़हार ख्याल। कहा, सदर मुमलिकत ने कच्चे में डाकों के सहूलतकारों को गिरफ्त में लाने और मंशात के खिलाफ ऑपरेशन तेज करने की हिदायत दी। ज़मीनों पर कब्जों को भी नाकाबिल बर्दाश्त करार दिया। सदर के अहकामात पर मुकम्मल अमल करेंगे। वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन कहते हैं कोई शख्स कच्चे में सहूलतकारी में मुलविस है तो नरमी नहीं बरती जाएगी, क्रिमिनल जैसा बर्ताव रखा जाएगा। असलहे की नुमाइश पर कानून नाफिज करने वाले इदारे कल से एक्शन लेंगे।
PAF اکیڈمی رسالپور میں پاسنگ آؤٹ پریڈ، آرمی چیف کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کیڈٹ سے خطاب میں کہا ہمیشہ یاد رکھیں کہ حق طاقت ہے جبکہ باطل کبھی طاقتور نہیں ہو سکتا۔ پاک فضائیہ ہمیشہ قوم کی توقعات پر پورا اتری، جس کی بڑی مثال فروری 2019 ہے۔ اسلحے کی دور سے خطے میں طاقت کا توازن بگڑ سکتا ہے۔ غزہ جنگ اس بات کی تازہ مثال ہے کہ جنگیں کیا کیا مصائب لا سکتی ہیں۔ غزہ میں بچوں، بزرگوں اور خواتین کا قتل اس بات کا ثبوت ہے کہ دنیا میں تشدد بڑھ رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر پر بھارت نے ناجائز قبضہ کر رکھا ہے۔ بھارتی جارحیت پر دنیا کی خاموشی وہاں گونجنے والی آزادی کی آواز دبا نہیں سکتی۔ ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھیں گے۔ پاکستان کسی غیر ملکی حکومت یا ملٹری کو اڈے فراہم نہیں کرے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ کی میڈیا بریفنگ، کہا اپوزیشن لیڈر کے بیان پر انہی سے پوچھا جائے۔ شہزاد اکبر کے الزامات پہ بے بنیاد اور سیاسی ہیں، اسے مسترد کرتے ہیں۔ اپنے شہریوں کو نشانہ بنانا ہماری پالیسی نہیں۔ صحافی نے پوچھا کیا امریکی وفد کے دورہ پاکستان میں جمہوریت کی صورتحال پر بات کی؟ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا امریکی وفد کے دورے کی زیادہ تفصیلات میں نہیں جاؤں گی۔ بھارت پر زور دیتے ہیں اشتعال بڑھانے والے اقدامات سے گریز کریں۔ پاکستان کی پارلیمنٹ اور پاکستان کی کابینہ دنیا میں اور خطے میں سب سے کم تنخواہیں اور مراعات لینے والے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب تو جب سے سیاست میں آئے ہیں انہوں نے نہ تنخواہ لیتے ہیں نہ وہ کچن کا خرچہ لیتے ہیں۔ پارلیمنٹ اور کابینہ دنیا میں سب سے کم تنخواہ اور مراعات لے رہی ہے۔ وزیر اعظم تو تنخواہ بھی نہیں لیتے، سفری اخراجات جیب سے ادا کرتے ہیں۔ وزراء کی تنخواہ 2 لاکھ کچھ ہزار روپے ہے، وہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ نہیں لیں گے۔ وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ کی میڈیا سے گفتگو، کہا 2700 ارب کے ٹیکس مقدمات زیر سماعت ہیں۔ وزیر اعظم نے FDR میں اصلاحات کا بیڑا اٹھایا ہے۔ ٹرانسفر پوسٹنگ سیاسی بنیادوں پر نہیں میرٹ پر ہوگی۔ وزیر اطلاعات عطا طارڑ نے کہا چند روز میں سعودی سرمایہ کاروں کا وفد پاکستان آ رہا ہے، آنے والے دنوں میں معیشت مزید مستحکم ہوگی۔ وفود کے آنے اور یہاں سے جانے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کس تاریخ کا میچ ہے انگلینڈ میں، اس کے بعد انشاءاللہ اپنی جو فائنل سکواڈ ہے وہ کر دیں گے۔ اس میں ہم لوگوں کو ہر طرح سے کلیئرٹی سے ایک یا 2 لڑکے جن کی فٹنس کے ایشو ہیں ان کو بس ہم نے دیکھنا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ سیریز ہماری بڑی اچھی گئی ہے، اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اتنی زیادہ روٹیشن اور اتنی زیادہ ڈیبیو کرائے ہو۔ اور آئرلینڈ اور دورہ انگلینڈ کے لیے 18 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان۔ نیوزی لینڈ کے خلاف T20 سیریز کا حصہ بننے والی ٹیم میں تبدیلیاں، فاسٹ بالر زمان خان اور اسامہ میٹ ڈراپ، حارث رؤف اور حسن علی کی واپسی، سلمان علی آغا بھی اسکواڈ میں جگہ بنانے میں کامیاب، محمد رضوان، اعظم خان اور عرفان خان نیازی انٹری سے صحتیاب اسکواڈ کا حصہ بن گئے۔ انگلینڈ کے خلاف پہلے T20 کے بعد ورلڈ کپ کے لیے اسکواڈ کا اعلان کیا جائے گا۔